قلنا يا نار كوني بردا وسلاما على إبراهيم صدق الله خالق مولانا العظيم وبلغنا رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. سب حضرات بلند آواز سے درود پاک کی تلاوت کریں. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. میرے انتہائی واجب الاحترام برادران اسلام، معزز سامعین، بزرگوں، عزیز دوستوں، بھائیوں، گزشتہ کئی خطبوں سے جد الانبیاء حضرت سیدنا ابراہیم علی نبینا علیہ الصلاۃ والسلام کا ذکر آپ سن رہی ہیں. حضرت ابراہیم علیہ الصلاۃ والسلام اللہ تبارک و تعالی کے خلیل نبی ہیں. خلیل کہتے ہیں جو اپنے دوست کے لیے اپنا سب کچھ قربان کر دے. انسان کو فطرتی طور پر کچھ چیزوں سے زیادہ محبت ہوتی ہے. انسان اپنے گھر سے بڑی محبت کرتا ہے. اگر انسان کے پاس جتنا مرضی مال آ جائے، جتنے بڑے اچھی ہوٹل میں ہو، امریکہ میں بیٹھا ہوا ہے، اپنے گھر کو نہیں بھولتا. ایسے ہی ہے نا؟ 5 اسٹار ہوٹل میں بیٹھا ہوا ہے، لیکن جب بھی موقع ملے گا تو وہ گھر آئے گا. حالانکہ وہاں کا کھانا اچھا، رہائش اچھی، لوگ اچھے، نظام اچھا، لیکن جو محبت، جو تعلق اس کا اپنے گھر کے ساتھ ہے وہ وہاں نہیں ملتا. اسی طرح انسان اپنے والدین سے محبت کرتا ہے. یہ بھی ایک فطرتی محبت ہے. ماں باپ سے بڑی محبت ہوتی ہے. ماں باپ کے خلاف بندہ کچھ نہیں سن سکتا. کہتا مجھے جو کہنا ہی کہہ لے، میرے ماں باپ نے تو کچھ نہیں کہنا، میں تیرنا سنگی نہیں کرنی. یہ ایک محبت ہے، بندہ جذبات میں آ جاتا ہے. اسی طرح فطرتی طور پہ بیوی کے ساتھ بھی ایک محبت ہوتی ہے، اور اولاد سے ایک فطرتی طور پہ بڑی محبت ہوتی ہے. حضرت ابراہیم علیہ السلام اللہ کے وہ جلیل القدر پیغمبر ہیں جنہوں نے اللہ کی محبت اور اللہ کی وحدانیت میں گھر کو بھی چھوڑ دیا. گزشتہ جمعے یہ میں نے بیان کیا تھا، ابراہیم علیہ السلام نے جب اپنے والد کو یہ بات کہی کہ ابا جی ان کی عبادت کیوں کرتے ہو، ما لا ينفعكم ولا يضركم، جو نفع نقصان کے مالک نہیں ہیں، جو سن سکتے نہیں ہیں. تو ابا نے آگے سے کیا کہا تھا؟
लइल्लम तंतही लारजुमन्नका वाजुरनी मलिया, बेटा बाज आ जा, वगरना तुझे पत्थरों से मार मार के मार ही दूंगा। वाजुरनी मलिया, और मेरे घर से बोलो निकल जा। इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने मां बाप को तो छोड़ दिया, अल्लाह की वहदानियत को नहीं छोड़ा। कि मां भी कुर्बान, बाप की मोहब्बत भी कुर्बान। घर को छोड़ सकता हूं, मां को छोड़ सकता हूं, बाप को छोड़ सकता हूं, लेकिन जिस मिशन के लिए अल्लाह ने मुझे भेजा है वो मिशन मैं छोड़ सकता नहीं। अल्लाह अकबर। इंसान को फितरती तौर पे अपनी जान से भी बड़ी मोहब्बत होती है। हदीस मुबारका में है, बंदे की जान पे बन जाए ना, अब उसके लिए और कुछ नहीं, खाने पीने के लिए जान उसकी जा रही है। अल्लाह फरमाते हैं हराम के चंद लुकमे भी अगर खा के जान बचा लेना तो ये भी तेरे लिए जायज है, तू खा सकता है, तेरी जान बचनी चाहिए। तो इंसान को जान से बड़ी मोहब्बत है। इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने अल्लाह की वहदानियत के लिए जान को भी कुर्बान किया। घर से बाहर निकले, कुंबे कबीले में गए, माहौल से बाहर निकल के लोगों में चले गए, वहां भी इब्राहिम अलैहिस्सलाम चुप नहीं रहे। मेन चीज होती है घर। घर से अगर बंदे को सपोर्ट मिल रही है ना, बाप साथ दे रहा है, भाई दे रहे हैं, चाचा ताया अगर साथ दे रहा है तो बंदा बड़ा दिलेर होता है कि मेरे पीछे कोई हाथ रखने वाला मौजूद है। कहीं फंस भी गया तो अब्बा निकाल देगा, कोई चाचा ताया निकाल देगा, उसको पीछे एक सपोर्ट मिल रही होती है। इब्राहिम अलैहिस्सलाम के पीछे भी कोई सपोर्ट नहीं है, कोई मदद नहीं है। इसके बावजूद इब्राहिम अलैहिस्सलाम अल्लाह की वहदानियत को डट के बयान कर रहे हैं। मां हाज़ी तमासीरुल्लाती अंतुम लहा आकिफून। लोगों को कहा ये जो तुम जिनकी पूजा पाठ कर रहे हो ना, ये जो मूर्तियां बना के सामने रखी हुई है, जिनके सामने बैठते रहते हो, ये तुम्हारे हाजत रवा मुश्किल कुशा नहीं है। हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम कौम को समझाते रहे, कौम बाज ना आई। एक दिन ना कौम वालों की खुशी का दिन आया, उनका एक उर्स और मेला आ गया, साल बाद मनाते थे। ये मेलों की बुनियाद अब से नहीं है, पहले से चल रही है। अब भी कौम मेले बनाती है ना, मेले हो रहे हैं, मेले, लोग बड़े धड़ाधड़ जाते हैं, मस्जिद में आए ना आए मेले पे जाएंगे, हैं? ट्रालियां की ट्रालियां भर के जा रही हैं, गाड़ियों की गाड़ियां भर के जा रही, सवाब का काम समझते हैं। मेलों पे जाना सवाब का काम समझते हैं। इसी को तो गुमराही कहते हैं, इसी को गुमराह कहते हैं। कौन गुमराह हो रही है बस। हालांकि जहां सवाब है, मस्जिद में आना सवाब है कि नहीं, बोलो, है ना? तो यहां आते नहीं है। और शैतान ने ऐसी पट्टी पे लगाया हुआ है ना कि गुमराही वाले रास्ते में भाग के जाते, गाड़ियां की गाड़ियां भर के जा रही, वो मेले पे जा रहे थे, फलां बुजुर्ग का मेला है, फलां दाता साहब का मेला है, वारिस शाह का मेला है, ओ फलां जगह जा रहे हैं। वो कौन इसको सवाब समझती है। हालांकि मेलों पे जाना गुमराह कौमों का काम है, इब्राहिम अलैहिस्सलाम और मिल्लत इब्राहिमिया का काम नहीं। कौम आई इब्राहिम अलैहिस्सलाम के पास और आकर कहने लगी, इब्राहिम हमारा मेला आ गया, हम चाह रहे हैं कि इस खुशी में तू भी हमारे साथ शामिल हो, तू भी हमारे साथ आएगा, हमें बड़ा अच्छा लगेगा। हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने फरमाया, कुरान मजीद उठाइए, अल्लाह तबारक व तआला ने कुरान मजीद में इब्राहिम अलैहिस्सलाम का जिक्र फरमाते हुए
فرمایا کہ ابراہیم علیہ السلام آگے سے کہنے لگے انی سقیم، اے قوم والو میں تو بیمار ہوں۔ اس کے بھی کئی معنی مفسرین نے لکھے، ظاہری طور پہ آپ بیمار نہیں تھے، لیکن آپ نے جو یہ فرمایا میں بیمار ہوں، مطلب یہ ہے کہ جس کام کے لیے تم جا رہے ہو وہ ایک ناجائز کام ہے، اس پہ جانے کے لیے میری روح بیمار ہے، اگر میں وہاں جاؤں گا تو میری روح بیمار پڑ جائے گی، اس لیے میں تمہارے ساتھ جانے کے لیے تیار نہیں ہوں۔ انی سقیم، میں بیمار ہوں۔ فَتَوَلَّوْا عَنْهُ مُدْبِرِينَ فَرَاغَ إِلَىٰ آلِهَتِهِمْ وَقَالَ لَأَكِيدَنَّ أَصْنَامَكُمْ بَعْدَ أَن تُوَلُّوا مُدْبِرِينَ۔ جب وہ قوم، قبیلے والے، تعلق والے ابراہیم علیہ السلام کو چھوڑ کے میلے پہ گئے نا، ابراہیم علیہ السلام پیچھے قسم اٹھاتے ہیں، اللہ نے اس کو بھی قرآن میں ذکر کر دیا۔ ابراہیم علیہ السلام کا ایک انداز تھا تبلیغ کرنے کا، بات کو سمجھانے کا ایک طریقہ تھا۔ اللہ فرماتے ہیں وَتَاللَّهِ لَأَكِيدَنَّ أَصْنَامَكُمْ، قوم والے گئے، ابراہیم علیہ السلام نے تیسرے دن میں کہا اللہ دی قسم میں تواڈے بتاں نال ایدی تدبیر کراں گا، تسی رکھو گے یاد، تسی یاد رکھو گے کہ کوئی ہاتھ لا کے گیا ہے۔ بعد ان تولوا مدبرین، جب وہ پیٹ پھیر کے چلے گئے نا، ابراہیم علیہ السلام نے پھر دل میں یہ بات کی، فراغ الی آلہتہم، قوم والے گئے پیچھے، ابراہیم علیہ السلام نے بھی تیاری کی، ایک کلاڑا اٹھایا اور پیچھے پیچھے ابراہیم علیہ السلام بھی جا رہے ہیں۔ جب گئے نا ابراہیم علیہ السلام ان کے بت خانے میں، دروازہ کھولا تو اندر دیکھا بڑے لنگر پڑے ہوئے سامنے، لنگر شریف، بریانیاں، پلاؤ، زردے، طرح طرح کے کھانے۔ اللہ اکبر، ابراہیم علیہ السلام کا ایک ہی سوال تھا، فراغ الی آلہتہم فقال الا تاکلون، تاکلون کل سے کھانا، ابراہیم علیہ السلام نے کہا تسی کھاندے نہیں، الا تاکلون، یہ کھانے طرح طرح کے پڑے، پلاؤ ہے، بریانیاں ہیں، زردے، کھیرے، یہ حلوے، طرح طرح کے کھانے، کھاتے کیوں نہیں؟ الا تاکلون ما لکم لا تنطقون۔ ابراہیم علیہ السلام نے دوسرا سوال کر دیا، اور میری گل بھی نہیں سن دے تسی، ما لکم لا تنطقون، وہ بولتے کیوں نہیں؟ وہ جواب ہی دیکھ لو، بولتے نہیں ہو۔ اللہ، یہ ابراہیم علیہ السلام کے ایک انداز تھا۔ فَجَعَلَهُمْ جُذَاذًا إِلَّا كَبِيرًا، اللہ فرما رہے ہیں ابراہیم علیہ السلام نے کلاڑا لیا اور ان کی پٹائی شروع کر دی، ریزہ ریزہ کر دیا، چور و چور کر دیا، کسی کی ٹانگ توڑی، کسی کا ہاتھ توڑا، کسی کا ناک توڑ دیا، کان توڑ دیا، دانت توڑ دیے، چورا چور کر دیا۔ الا کبیرہ، جو بڑا تھا نا اس کو کچھ نہیں کہا، وہ جو کلاڑا تھا وہ اٹھا کے بڑے کے کندھے پہ رکھ دیا، خود باہر سے کنڈی لگائی، واپس آ گئی۔ اللہ، یہ ابراہیم علیہ السلام کا ایک انداز ہے، تبلیغ کا انداز، انوکھا انداز۔ بندہ پہلے دلائل سے سمجھاتا ہے، قوم والوں یہ دلیل ہے، یہ بھی دلیل ہے، یہ بھی دلیل ہے، جب قوم نہیں سمجھتی پھر بندہ مثالیں دیتا ہے، یوں مثال ہے، مثال دے کے بات سمجھائی، پھر بھی بات نہ سمجھ آئی، پھر بندہ ایک انداز اپناتا ہے، انداز اپنا کے بات کو سمجھاتا ہے کہ شاید اب سمجھ آ جائے۔ ابراہیم علیہ السلام نے پہلے دلیل دی، اور تمہارے بت نہیں سنتے، یہ نہیں بولتے، یہ نفع نقصان کے مالک نہیں ہے، یہ کچھ نہیں کر سکتے، یہ حاجت روا نہیں ہے، مشکل کشا نہیں ہے، بگڑیاں بنانے والے نہیں ہے، خالق نہیں ہے، مالک نہیں ہے، حاجت روا نہیں ہے، مشکل کشا نہیں ہے، نفع نقصان کے مالک نہیں ہے، بچے نہیں دے سکتے، بچیاں نہیں دے سکتے، نفع نقصان کے مالک نہیں ہے،
तुम्हारे दुख दर्द में शरीक नहीं हो सकते। जब कौम दलीलों से नहीं समझी फिर मिसालें बयान की, मिसालों से भी कौम नहीं समझी। अब एक नक्शा बनाया और नक्शा बना के सामने रख दिया, बुतों को तोड़ दिया। फजअलहुम जुज़ाज़न इल्ला कबीरन लहुम लअल्लहुम इलैहि युरजऊन। अल्लाह फरमाए बड़े के कंधे पे कुल्हाड़ी रखी, वापस आ गए। शाम हुई, कौम वालों ने कहा चलो जी वापस जाते जाते ये अपने बुत्तां एक एक सलाम भी कर दे जाइए। हैं, जाते भी लोग सलाम करते हैं और आते भी करते हैं कि नहीं करते? कभी दरबारों पे देखा है आपने कि ये मुशरिक जब जाते हैं दरबारों पे, उनको हाजिर दरबार मुश्किल कुशा समझ लिया है और जाकर जाते भी सलाम ठोकते हैं, फिर सारा दिन नाच गाना यासी करते हैं, फिर आते वक्त फिर सलाम। चलो जी जाने बाबे और फिर सलाम कर दिए, बाबे भी नाराज ना हो जान किधर सलाम की जाइए, लंगर भी नाले चुक लांगे, बरकत शरकत पड़ जाएगी। अल्लाह अकबर। इब्राहिम अलैहिस्सलाम को आगे वापस जब कौम गई ना अंदर, अल्लाह, तो देखा खुदाओं का हाल। वो कहने लगे ये क्या हुआ, हमारे खुदाओं का ये हाल किसने किया, कौन था जो ये करके गया, हमारे खुदाओं का टुकड़े टुकड़े कर दिया, चूरा चूर कर दिया। कौन होगा? किसी ने कहा आपस से लड़ते होंगे खीरा शीरा। तो कहा मजाक ना करो, ये कोई बात है लड़ने वाली? का देखते रही हो, बड़े के कंधे पे कुल्हाड़े उसी ने किया होगा। हाँ नहीं नहीं, ये तो कोई और ही लगता है। बहरहाल एक बोला मुझे पता है ये किसने किया होगा, मुझे पता है। कहा कौन है? का एक नौजवान है जिसको मैंने ये सुना था इन बुतों की बुराई बयान कर रहा था कि ये नफा नुकसान के मालिक है। बोलो बोलो, नहीं है, नफा नुकसान के मालिक नहीं है। वो ये कैसा था, माला यनफउकुम वला यज़ुर्रुकुम, ये ना नफा देते हैं ना नुकसान देते हैं, न सुनते हैं न बोलते हैं। वो ये कैसा था? वो कौन है? कहा युकालु लहू इब्राहीम, उसे इब्राहीम कहते हैं। उसे क्या कहते हैं? फातू बिही अला अयुनिन नासी लअल्लहुम यशहदून। वो बड़े जो थे ना चौधरी, वो कहने लगे ले आओ फिर उन्हें बुला के जरा सामने तो करो, सवाल जवाब करते हैं, पूछते हैं उसने ये क्यों किया। अला अयुनिन नास यशहदून। इब्राहिम अलैहिस्सलाम जर्रा बराबर भी नहीं डरे, तो पता नहीं मेरे साथ क्या करेंगे, मैंने तो उनके खुदाओं की बड़ी गुस्ताखी की है, कि मार ही ना दें। इब्राहिम अलैहिस्सलाम सीना तान कर बड़ी जुर्रत दलेरी के साथ आगे, हाँ इब्राहिम तूने ये किया। कालू अअंता फअलता हाज़ा बिआलिहतिना या इब्राहिम। कौन कहने लगे इब्राहिम ये हमारे माबूदों के साथ तूने ये काम किया। हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम को बात करने का मौका मिल गया कि इस नुक्ते पे ये कौम आ चुकी है, अब मैं बात करके समझाता हूं। इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने कहा बल फ़अलहु कबीरुहुम हाज़ा फसअलूहुम इन कानू यंतिकून। तो मेरे से क्या पूछते हो? फ़अलहु कबीरुहुम, ये जो बड़ा है जिसके पास असला मिल रहा है, फसअलूहुम, उनसे पूछो ना, उससे सवाल करो। इन कानू यंतिकून, अगर वो बोलता है तो पूछो ना। ये इब्राहिम अलैहिस्सलाम का एक अंदाज था बात करने का, तबलीग करने का। कौम को इस बात में ले आए इब्राहिम अलैहिस्सलाम, क्या वो मानेगी कौम? उससे पूछो हाज़ा फसअलूहुम इन कानू यंतिकून, अगर ये बोलता है ना तो पूछो। अल्लाह अकबर। अल्लाह फरमाए फरजाऊ इला अनफुसिहिम, सारों ने ना अपने दिल पे गौर किया, नफ्स पे गौर किया, सोचा कि इब्राहिम बात तो ठीक ही कर रहा है, इब्राहिम बात तो बोलो ठीक कर रहा है। इन कानू यंतिकून, अगर ये बोलता है तो पूछो। हमारा नफ्स कह रहा है, दिल कह रहा है कि वो बोलते, बोलो वो बोलते नहीं है, और जो बोले नहीं वो खुदा कैसा।
इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने इस नुक्ते पे कौम वालों को लेके बात को समझाने की कोशिश की। इन कानू यंतिकुन, अगर ये बोलता है ना तो इससे पूछो ये क्या जवाब देगा, किसने ये किया या नहीं किया। आगे अल्लाह फरमा रहे कि उनके सर झुक गए। सुम्मा नुकीसु अला रुऊसिहिम, सुम्मा नुकीसु अला रुऊसिहिम, उनके सर इस बात पे झुक गए कि ये तो बोलते नहीं है, ये तो बोलते ही नहीं है, क्या हम जवाब दें इब्राहिम को। इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने फिर बात कर दी। काला अफताबुदून मिन दूनिल्लाह मा ला यनफउकुम वला युज़िरुकुम। ओ कौम वालों, ओ कबीले वालों, ओ मेरे रिश्तेदारों, बताओ तो सही, तुम अल्लाह को छोड़ के इनकी इबादत करते हो, इनकी इबादत करते हो जो बोलते नहीं है, जो नफा नुकसान के मालिक नहीं है, इनकी इबादत करते हो, जो अपने आप को नहीं बचा सकते, तुम्हें क्या बचाएंगे। उफ़िल्लाकुम, उफ़िल्लाकुम, साथ ये भी कहा तोहफे तुम्हारे ऊपर, जिसको हम कहते हैं और लानत है तुम्हारे उत्ते, मियां कहने लख लानत है तुम्हारे उत्ते। उफ़िल्लाकुम वलिमा ताबुदून मिन दूनिल्लाह अफला ताकिलून, तुम्हारे अंदर अकल नहीं है कि इन्होंने तुसी मुश्किल कुशा बना लिया, इन्होंने खुदा बना लिया, जो नफा नुकसान के मालिक नहीं है, सुन नहीं सकते, बुलाओ तो बोलते नहीं है, खिलाओ तो खाती नहीं है, पानी पिलाओ तो पीते नहीं है, कुछ नहीं कर सकते, अपने आप को तो बचा नहीं सकते, तुम्हारी क्या मदद करेंगे। अल्लाह। इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने ये सारा अंदाज कौम को समझाने के लिए अपनाया कि शायद मेरी कौम समझ जाए। कालू हर्रिकूहु वनसुरू आलिहतकुम, अब कौम वाले क्या कहने लगे, जब बातिल के पास दलील नहीं ना होती, दलील का जवाब बातिल कुफर नहीं दे सकता, तो फिर वो गाली पे आता है या नुकसान पहुंचाने पे आता है। इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने इतनी दलाइल से बात की, अब लोगों के पास इस दलील का जवाब बोलो नहीं था, तो कहने लगे वनसुरू आलिहतकुम, और लोगों अपने खुदाओं की मदद करो, अपने मुश्किल गुशाओं की मदद करो, अपने माबूदों की मदद करो। उसकी गुस्ताखी की है इब्राहिम ने, हमारे खुदाओं की इसने गुस्ताखी कर दी, अब मदद करो। यहां पे एक बात समझ लो, मुशरिक में और मुआहिद में यही फर्क होता है, मुशरिक अपने माबूदों की मदद करता है और जो मुवाहिद होता है उसकी रब मदद करता है। बात समझ आइए, मुशरिक जो होता है वो अपने बातिल माबूदों की मदद करने लग जाता है, और जो मुवाहिद होता है, तौहीद परस्त होता है, अल्लाह की वहदानियत को बयान करने वाला होता है, वो डरता नहीं है, माहौल जैसा भी बन जाए नहीं डरता, क्योंकि उसकी मदद रब कर रहा होता है। इब्राहिम अलैहिस्सलाम की मदद अल्लाह ने की कि नहीं की। सारा इलाका दुश्मन, फौज दुश्मन, बरादरी दुश्मन, हुकूमत दुश्मन, इब्राहिम अलैहिस्सलाम अकेला है जो अल्लाह की बात करता है। इब्राहिम अलैहिस्सलाम किसी से नहीं डरे। ये बात चलती चलती ना नमरूद के पास भी पहुंच गई, नमरूद के पास भी पहुंच गई कि इब्राहिम एक ऐसा बंदा है जिसने हमारे खुदाओं की तौहीन की है। अब वो नमरूद कहने लगा, कौम वालों बदला लेना चाहते हो ना, यूं करो, लकड़ियां इकट्ठी करो, लकड़ियां इकट्ठी करो। 40 दिन लकड़ियां इकट्ठी की गई। कितने दिन बोलो? 40 दिन। सवाल ये पैदा होता है, इब्राहिम अलैहिस्सलाम को तो जलाने के लिए माचिस की तीली काफी थी, है? बंदे को जलाना हो तो एक तीली से आग लगाओ, लग जाती कि नहीं? और कुछ तो जवाब दो, लग जाती है ना। एक तीली काफी थी, इतनी बड़ी लकड़ियां इकट्ठी करने की जरूरत क्या थी? इतनी बड़ी आग जलाने की जरूरत क्या थी? वो इसलिए कि नमरूद के दिल में एक बात आ रही थी कि इब्राहिम जिसको रब मानता है ना, वो है बड़ी ताकत वाला, वो बड़ी ताकत वाला है। कहीं ऐसा ना हो कि थोड़ी सी हम आग जलाएं और वो साग को बुझा दे, हम आग ही इतनी बड़ी जलाएंगे
جس کو بجھاتے بجھاتے بڑا وقت لگے گا، اتنے میں ابراہیم جل جائے گا۔ لیکن نمرود کو یہ نہیں پتا تھا کہ ابراہیم کا رب بہت ہی بڑی طاقت والا ہے۔ اللہ، 40 دن لکڑیوں کو جمع کیا گیا، کئی میل تک لکڑیاں اکٹھی ہوگی، ساری قوم، ساری حکومت، سارا ملک لکڑیاں اکٹھی کرنے پہ لگا ہوا ہے۔ پھر آگ جلائے گی، بہت بڑی آگ جلی، ابراہیم علیہ السلام کے ہاتھ پاؤں کو باندھ دیا گیا، کپڑے اتار دیے گئے، ابراہیم علیہ السلام کے لیے جھولا بنایا گیا جس کے اوپر باندھا کہ باندھ کے ہم جھولا دیں گے، جب بالکل مین آگ پہ یہ جھولا پہنچے گا ہم رسیاں کاٹ دیں گے، ابراہیم آگ میں پہنچ جائیں گے۔ ابراہیم علیہ السلام کو جب جھولے پہ باندھا گیا نا تو یہ زمین بھی رونے لگی، آسمان بھی رونے لگا، آسمان کے فرشتوں کی بھی چیخیں نکل گئی اور کہنے لگے اے اللہ، اے ہمارے رب، روئے زمین پہ ایک ابراہیم تو ہے تیرا نام لینے والا، اگر وہ بھی چل گیا تو اے اللہ تیرا نام کون لے گا؟ ہمیں اجازت دے، آج ہم ابراہیم کی مدد کرنے کے لیے جائیں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا ہے فرشتوں، ابراہیم نے تمہاری مدد لینی نہیں ہے، کیونکہ وہ مجھے جانتا ہے، وہ میرا خلیل ہے، اس نے میرے لیے سب کچھ قربان کر دیا اور وہ میرے اوپر یقین بنا کے بیٹھا ہوا ہے کہ آج ڈائریکٹ میرا اللہ میری مدد کرے، اس کی نظر میرے پہ ہے، تمہاری مدد اس نے لینی نہیں ہے۔ انہوں نے کہا جی ہمیں اجازت تو دیئے، اللہ نے فرمایا جاؤ، اگر وہ مدد لیتا ہے تو جاؤ۔ اللہ اکبر، سارے فرشتے اکٹھے ہو کے آئے، جبریل امین بھی آئے، میکائیل بھی آئے، اسرافیل بھی آئے، اسرائیل بھی آئے، یہ بڑے بڑے 4 فرشتے تھے، فرشتوں کے سردار، سارے آگے اور آ کر بات کرنے لگے، ابراہیم ہم آئے تیری مدد کے لیے، اگر حکم دیتا ہے تو یہ میں پر پہ ساری آگ اٹھا کے ان کافروں پہ پھینک دیتا ہوں۔ دوسرے نے کہا اگر تو کہتا ہے تو میں پانی برسا دیتا ہوں۔ تیسرے نے کہا اگر تو کہتا ہے تو ان کافروں کو میں پہاڑوں کے درمیان رکھ کے چورا چور کر دیتا ہوں۔ ابراہیم علیہ السلام خاموش ہیں اور کہا خود آئے ہو یا اللہ نے بھیجا ہے؟ خود آئے ہو یا اللہ نے بھیجا ہے؟ کہا اللہ نے تو نہیں بھیجا، اللہ کی اجازت سے آئے، اللہ سے پوچھ کے آئے ہیں۔ کہا ابراہیم علیہ السلام نے ایک جملہ کہا کہ اگر رب جلیل مجھے جلانے پہ راضی ہے، رب جلیل اگر مجھے جلانے پہ راضی ہے، ابراہیم خلیل جلنے کے لیے راضی ہے۔ اگر میرا رب جلانے پہ راضی ہے، اس کی مرضی یہ ہے کہ اس کا خلیل جل جائے تو میں جلنے کے لیے تیار ہوں، میں چلنے کے لیے تیار ہوں۔ میں نے شروع میں بات کی تھی، بندے کو محبت ہوتی ہے گھر سے، ماں باپ سے، اولاد سے، بیوی بچوں سے، اپنی جان سے۔ ابراہیم اللہ کے خلیل ہے، گھر کو اللہ کے لیے چھوڑ دیا، ماں باپ کو اللہ کے لیے چھوڑ دیا، بیوی بچوں کو اللہ کے لیے جنگل میں چھوڑا ہے، بچے کی گردن پہ چھری کو رکھ دیا اللہ کے لیے، آج اپنی جان کو آگ میں پیش کرنے کے لیے تیار ہو گئے۔ کس کے لیے؟ اللہ کے لیے۔ اس کو کہتے ہیں اللہ کی محبت، اس کو کہتے ہیں اللہ کے ساتھ تعلق، اس کو کہتے ہیں اللہ کے ساتھ یاری اور دوستی۔ ابراہیم علیہ السلام نے اپنے آپ کو اللہ کے لیے قربان ہونے کے لیے تیار کر دیا، اور آج ایک ہم ہیں اور بڑا دعویٰ کرتے ہیں ہمیں اللہ سے بڑی محبت ہے، ہم بڑے معاہد ہیں، ہمارا یہ دعویٰ ہے ہم توحید پرست ہیں، ہم اللہ سے بڑی محبت کرتے ہیں، ہم اللہ کو ماننے والے ہیں، اور اللہ کی ہم ایک بھی نہیں مانتے ہیں، اللہ کی ہم ایک بھی ہم ماننے کے لیے تیار ہی نہیں ہے۔ ابراہیم علیہ السلام نے تو گھر چھوڑ دیا، اولاد کو، کنبے قبیلوں کو، ماں باپ کو، حتیٰ کہ اپنی جان کو قربان کرنے کے لیے تیار ہو گئے، اور ہم اللہ کے لیے گھر چھوڑ کے مسجد میں آنے کے لیے تیار نہیں ہوتے۔ ایسا ہے کہ نہیں؟ بولو۔ ہم اللہ کے لیے دکان چھوڑنے کے لیے تیار نہیں، گھر چھوڑنے کے لیے تیار نہیں، کاروبار چھوڑنے کے لیے تیار نہیں۔ اللہ بلا رہے آ جاؤ آ جاؤ، حی علی الصلاۃ حی علی الفلاح، اور ہم آنے کے لیے تیار ہیں۔ ہماری کیسی محبت، کیسے دعوے،
हम सारे दावों में झूठे हैं। इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने सब कुछ कुर्बान कर दिया। अल्लाह अकबर। जब इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने कहा हस्बुनल्लाह व निअमल वकील, निअमल मौला व निअमन नसीर, मेरे लिए तो मेरा अल्लाह काफी है, जो अच्छा कारसाज है, अच्छा मददगार है, वही मेरी मदद करने वाला है। फरिश्तों चले जाओ यहाँ से। इब्राहिम अलैहिस्सलाम की रस्सी काटी गई। इधर इब्राहिम अलैहिस्सलाम आग में गिरने लगे। अल्लाह ने डायरेक्ट आग को हुक्म दिया, या नार कूनी बर्दा व सलाम अला इब्राहिम, ऐ आग ठंडी हो जा और इब्राहिम अलैहिस्सलाम के लिए सलामती वाली बन जा। इब्राहिम अलैहिस्सलाम के लिए आग ठंडी हुई, इब्राहिम अलैहिस्सलाम के लिए आग सलामती वाली बन गई। आग का काम जलाना है कि नहीं? बोलो, जलाना है ना। छुरी का काम है काटना, पानी का काम है चलना। ये सारे खसूसियतें, ये सारी खसलतें अल्लाह ने रखी, तो अल्लाह के हुक्म पे आग ठंडी होगी। किसके लिए? बोलो, इब्राहिम अलैहिस्सलाम के लिए, बाकियों के लिए नहीं, सिर्फ इब्राहिम अलैहिस्सलाम के लिए। बाकी तपश पहुंच रही है सबको, सबको सेक पहुंच रहा है, सिर्फ इब्राहिम अलैहिस्सलाम के लिए आग ठंडी होगी, गुले गुलजार बन गई। अल्लाह ने जिब्रील को हुक्म दिया, जा जन्नत से तख्त ले जा। आग में तख्त सजाया गया, वहां पे बाग उगा दी अल्लाह ने, वहां पे चश्मा जारी कर दिया। इब्राहिम अलैहिस्सलाम के लिए जन्नत से लिबास लाया गया, जन्नत से तख्त बिछाया गया, जन्नत से जो है वो फल आ गए, जन्नत से खाना आ रहा है। 40 दिन इब्राहिम अलैहिस्सलाम आग में रहे। कितने दिन? 40 दिन रहे और मजे में जिंदगी गुजारी, जन्नत वाली जिंदगी। आपसे पूछा किसी ने, आपकी जिंदगी के सबसे कीमती अय्याम कौन से हैं? कहा मेरी मजे वाली जिंदगी वो थी जो आग में गुजरी। क्या तो सुभान अल्लाह। ये अल्लाह कादिर है, अल्लाह कादिर है। ये सारा कुछ करने पे अल्लाह कादिर है, अल्लाह कर सकता है। हम अल्लाह पे यकीन तो बनाए। तो मेरे भाइयों, ये कल का दिन जो आ रहा है ना, कुर्बानी का दिन, ये इब्राहिम अलैहिस्सलाम की सुन्नत और उनकी अदा को हमने जिंदा करना है। इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने अपने बेटे की कुर्बानी दी नहीं, कोशिश की देने की, छुरी रखी, छुरी चली नहीं। अल्लाह ने इस अदा को इतना पसंद किया और इस उम्मत के लिए इसको सुन्नत बना दिया, तरीका बना दिया। अब जो लोग इस कुर्बानी को, इब्राहिम अलैहिस्सलाम की सुन्नत को पूरा करेंगे, अल्लाह तबारक व तआला उनको अजर और सिला इब्राहिम अलैहिस्सलाम वाला अता करेंगे। अल्लाह तबारक व तआला